बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फजलो करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। तमाम तारीफ़ें हैं उस रब्बे कायनात के लिए जिसने इस कायनात को तख्लीक किया, और तमाम दुरूद व सलाम है मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, जिनकी मोहब्बत में मालिक कायनात ने इस दुनिया को बनाया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहुम अजमईन। ए रब, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम आसान कर दे। मेरी ज़बान की गिरह को खोल दे कि मेरी बात समझ सके। व्लॉग का आगाज़ करने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त करूंगी कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। व्लॉग के उन्वानात आपसे शेयर करने से पहले एक छोटी सी दरख्वास्त है कि मेरे बहुत सारे चाहने वालों को मेरा देखकर पढ़ना जो है वो बड़ा नागवार गुजरता है, तो मैं उनसे माजरत खा हूँ कि एक तो आईसाइट वीक है और दूसरी बात ये कि हम भी आप ही की तरह इंसान हैं और बहैसियत खातून मेरे ऊपर घर की भी जिम्मेदारियां और बहुत सारी जिम्मेदारियां, और आप लोगों की तरह मुझे भी बेशुमार मसाइल की मैं शिकार हूँ और टेंशन है। तो ऐसा होता है कि जब हम चंद उन्वानात मुंतखब करते हैं तो जब हम उन पर बात करने शुरू करते हैं तो इतने ज़्यादा पॉइंट्स जहन में आते हैं और बात कहीं से कहीं निकलने का खदशा होता है। और दूसरी सबसे बड़ी बात ये होती है कि ये सोशल मीडिया का दौर है और लेग पुलिंग जो है ना, एक दूसरे की टांगे घसीटना, वो हमारा बिलखसूस महाजिर कौम का वतीरा बन गया है। तो मैं नहीं चाहती कि कोई ऐसी बात मेरे मुंह से निकल जाए। इंसान हूँ, गलती इंसान से ही होती है, इंसान खताओं का पुतला है, और ऐसा ना हो मेरे मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाए कि जिसको लेके एक जो है मेरे खिलाफ लोगों को बोलने का मौका मिले और मुझे डिमोरलाइज करे और मेरे ऊपर बातें बनाना शुरू करे। इसलिए मैं एहतियातन चंद चीज़ें जो है वो मैं लिख लेती हूँ ताकि मेरा व्लॉग भी बड़ा ना हो और टू दी पॉइंट मैं आप लोगों के साथ बात करूं। ऐसा नहीं है कि कोई खुदा ना खास्ता मुझे ये पॉइंट लिख कर दे रहा है, ये सारे मेरे अपने अल्फाज होते हैं, सारी मेरी अपनी ज़ाती काविश होती है। मैं खुद बैठ के पूरा एक एक चीज़ को पहले समझती हूँ और फिर कोशिश करती हूँ कि इनको अच्छे मुनासिब अल्फाज में लिख लूँ और वो मैं आपके सामने बयान कर देती हूँ। तो आपसे 10 बस्ता गुजारिश है कि थोड़ी सी मेरी इस परेशानी को बर्दाश्त कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग तो बहुत प्यार से समझाते हैं कि जब आप देख के पढ़ती हैं तो वो उनको उलझन होती है या कोई अच्छा नहीं लगता, गैप आ जाता है। लेकिन बहुत सारे लोग जो खुद कुछ नहीं कर सकते, जो खुद कुछ नहीं होते, जो खुद कैमरे का सामना नहीं कर सकते, वो मुझे डिमोरलाइज करने के लिए अजीब अजीब अपनी फितरत और अपनी नफ्सियात के मुताबिक जो है वो कमेंट करते हैं। खैर, मैं कभी भी, मेरा मेयार ही नहीं है ऐसे लोगों की बातों को सोचना, लेकिन मैं जो इस वक्त बात कर रही हूँ मैं अपने उन चाहने वालों से बात कर रही हूँ जो मेरे लिए परेशान होते हैं, जो मुझे अपनी कीमती दुआओं में याद रखते हैं। तो चलें आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी बातें बुरी नहीं लगी होंगी। अगर आपको मेरी बातें बुरी लग रही हैं तो अपनी बहन बेटी ख्याल करके मुझे माफ़ कर दीजिएगा। नाज़रीन, व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं आज जो आपसे बात करूँगी, 2 उन्वानात मुंतखब किए मैंने। एक, अल्ताफ़ हुसैन साहब का खौफ, वही पुरानी फिल्म का चरबा। दूसरा टॉपिक है, एक बार फिर कराची में टारगेट किलिंग का स्विच ऑन कर दिया गया। सबसे पहले बात करेंगे अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से कि एक वॉइस क्लिप जो है वो चलाया जा रहा है और उसको बेस बना के बहुत सारे लोग अपने दिल के छाले फोड़ रहे हैं और उस पर बात कर रहे हैं। तो टॉपिक जो मैंने आपके सामने रखा था कि अल्ताफ़ हुसैन का खौफ, पुरानी फिल्म का चरबा। नाज़रीन, नारा लगाया जाता है कि वोट को इज्जत दो, और जब अवामी राय के जरिए मुंतखब होने की कोशिश की जाए तो वही पुराना घिसा पिटा पुरानी फिल्म का चरबा शुरू कर दिया जाता है। अल्ताफ़ हुसैन ने जब से अवामी मशवरे पर इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया तो मुखालफिन के छक्के छूट गए। इस कदर मजालिम सहने, मावराए अदालत कताल, अरसा दराज से जबरी गुमशुदगियां सहने के बावजूद ये कैसी कौम है जो अल्ताफ़ हुसैन को छोड़ने पर तैयार नहीं। अल्ताफ़ हुसैन के इलेक्शन में हिस्सा लेने के ऐलान से इस कदर सटपटा गए कि वही पुराना प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए लोगों को मार्केट में छोड़ दिया गया। फला ने फला को कत्ल करने की हिदायत दे दी। नाज़रीन, वो वॉइस क्लिप जिसको बेस बना के वही पुराना प्रोपेगेंडा 10 साल 20 साल पहले वाला बयान किया जा रहा है, उस वॉइस क्लिप को मैंने कई मर्तबा सुना। मैंने इस हैंड फ्री लगा के भी सुना, मैंने फुल आवाज़ करके भी सुना, लेकिन मुझे सिवाय जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिक्र के
اتنا آگے شور تھا کہ ایک لفظ بھی مجھے سمجھ میں نہیں آیا. مجھے ہی نہیں, میں نے کئی لوگوں کو فارورڈ کیا اور کہا ذرا سن کے بتاؤ یہ کیا کہہ رہے ہیں, تو سب نے یہی جواب دیا کہ سوائے جناب رسالت مآب کے ذکر کے کوئی اور ذکر سمجھ میں نہیں آ رہا. اور ناظرین, آج کا جو دور ہے اے آئی کا, یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس, اتنی زبردست ٹیکنالوجی ہے کہ آپ میری آواز میں بھی کچھ بھی بنا کے چلا دیں. تو الطاف حسین صاحب کی تو ایک مخصوص آواز ہے, اس کو تو کئی لوگوں نے, بہت دفعہ مزاحیہ آرٹسٹوں نے جو ہے اس کو کاپی کیا, اور اے آئی کے دور میں الطاف حسین کے نام سے کوئی بھی وائس میسج بنانا میرے خیال سے اتنا مشکل نہیں ہے. بہرحال ہم نے اسے بہت غور سے سنا اور ہمیں جناب رسول خدا کے علاوہ کوئی ذکر سمجھ میں نہیں آیا, جس پر میں کہنے پر مجبور ہوں کہ جس جرنلسٹ نے پوری تشریح کی ہے اس وائس کلپ کی, اگر آپ نے جا کے ان کے چینل پہ سنا ہوگا تو وہ جس طرح سے وائس کلپ کی تشریح کر رہے ہیں اس سے ایسا لگتا ہے کہ وہ الطاف حسین کے ساتھ برابر کے اس منصوبے میں شریک ہیں جس کا انہوں نے ذکر کیا ہے. جب ہی تو حرف بہ حرف وائس کلپ کی تشریح کر رہے ہیں, جبکہ کسی ایک شخص کو بھی بالکل سمجھ میں نہیں آ رہا. تو کچھ تو دال میں کالا ہے یا پھر دال پوری ہی کالی ہے, کوئی تو راز ہوگا ان کے مابین. حد ہوتی ہے ناظرین گھٹیا سیاست کی کہ جب بات کرنے کے لیے دلیل نہ ہو تو لوگ گالیوں پر اتار آتے ہیں, جب عوامی حمایت حاصل نہ ہو تو لوگ ہارنے کے خوف سے یا تو لوگوں پہ جھوٹے الزامات لگاتے ہیں یا پھر ان کی گھر کی عورتوں کی نازیبا باتیں میڈیا پہ لا کے باتیں کرتے ہیں. سمجھ نہیں آتا کس خماش کے لوگ ہیں, کس خاندان کے لوگ ہیں, کیا بتا رہے ہوتے ہیں کہ اس طرح کی باتیں کر کے کہ ان کا کس خاندان سے تعلق ہے. ناظرین, اس بات کو ہم یہیں چھوڑیں گے اور آگے بڑھیں گے کہ کراچی میں ایک بار پھر ٹارگٹ کلنگ کا سوئچ آن کر دیا گیا. ناظرین, جس وقت ہم طالب علم تھے اس وقت سے ایک آپریشن کی شروعات ہوئی جرائم پیشہ افراد ٹارگٹ کلنگ وغیرہ کے نام پہ, مگر آج 31 سال ہونے کو آئے ہیں, تعلیمی ادارے ہو, جیل ہو, گلی ہو, محلہ ہو, ہر جگہ بآسانی منشیات کا دھندا چل رہا ہے. اسلحہ زور و شور سے دور دراز کے علاقوں سے ہزاروں چیک پوسٹوں کے سامنے سلیمانی ٹوپی پہن کر گزر کر کراچی میں اسلحے کا کامیابی کے ساتھ کاروبار چل رہا ہے. روزانہ کی بنیاد پر ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے. کل رات نازم آباد میں کار پر فائرنگ کر کے 2 افراد کو قتل کر دیا گیا, جبکہ ایک خاتون جو ان کے ساتھ کار میں تھی شدید زخمی ہے, موت اور زیز کی کشمکش میں ہے. قتل ہونے والوں کا تعلق پاکستان پی پی سے بتایا جا رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ہفتے مچھر کالونی پر 3 افراد کا قتل ہوا تھا جن کو ایم کیو ایم پاکستان نے اپنا کارکن بتایا تھا, اور کل رات قتل ہونے والوں کا تعلق پیپلز پارٹی کی طلبہ تنظیم پی ایس ایف کے صدر فیصل شیخ کے بہنوئی, ان کے بھائی اور ان کی بہن جو کہ اس وقت موت و زیز کی کشمکش میں شدید زخمی ہیں. معزز ناظرین, کہنا تو میں بہت کچھ چاہتی ہوں لیکن کہہ نہیں سکتی, صرف اتنا کہوں گی کہ جس طرح کے بیانات آ رہے تھے ان کے نتائج آنا شروع ہو گئے. اس لاوارث شہر کراچی میں ایک اور قوم کی بیٹی کل رات ڈکیتی کی مذمت کرتے ہوئے اپنی قیمتی جان گنوا بیٹھی. تفصیلات کے مطابق غریب آباد انڈر بائی پاس سے گزرنے والی خاتون رخشندہ, جن کا تعلق ایم کیو ایم سے بتایا جا رہا ہے, ان کو روک کر لوٹنے کی کوشش کی گئی. انہوں نے مذمت کی تو ان کے سر پر گولی مار کر ڈکیت بآسانی فرار ہو گئے. مزید بتایا جا رہا ہے کہ خاتون رخشندہ ایم کیو ایم کی شعبہ خواتین کی مرکزی ممبر تھی. میرے ذرائع نے یہ نہیں بتایا کہ خاتون کا تعلق ایم کیو ایم پاکستان سے ہے یا ایم کیو ایم لندن سے. بہرحال ناظرین, انسانی جان گئی ہے, ان کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو. جس کے گھر سے جنازہ نکلتا ہے نا, اس درد کو وہی محسوس کر سکتا ہے. لوگ تو بس باتیں بناتے ہیں, ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہاں, ہم صرف یہ ایک سوال کر سکتے ہیں, سوچ سکتے ہیں کہ جب چور ڈاکو آزاد گھوم رہے ہیں, منشیات فروش اپنا دھندا کامیابی سے چلا رہے ہیں, تو پھر 31 سالوں سے آپریشن کن کے خلاف ہو رہا ہے؟ امن و امان کے بلنگ و بانگ دعوے کرنے والے, کریڈٹ لینے والوں کو کیا یہ سب نظر نہیں آ رہا کہ کس طرح شہر قائد کے اندر لوگوں کو بے دردی سے لوٹنے کے لیے قتل کیا جا رہا ہے؟ کہیں سے کوئی آواز بلند نہیں ہوتی, کہیں سے کوئی احتجاج کی کال نہیں دی جاتی. آخر کب تک کراچی والے اسی طرح اپنے
कीमती सामान के साथ अपनी कीमती जानों से जाते रहेंगे। कराची पे हुक्मरानी करने वाले इस कराची के वारिस और जो भी हैं, चाहे वो साईं सरकार हो या दीगर पार्टियां हो, सब इस कराची को अपना बोलते हैं, इसके वारिस कहते हैं और कहते हैं हमारा हक है। लेकिन जिस तरह बेदर्दी से इंसानों का कत्ल हो रहा है, उसके लिए कोई जामा मंसूबा नहीं बनाता, कोई ऐसी एहतजाज की कॉल नहीं होती कि जिससे ऐवानों में लर्जा तारी किया जाए। बहरहाल नाज़रीन, मैं भी आप ही की तरह कराची के मसाइल पर सिर्फ दिल कुढ़ा सकती हूँ, रो सकती हूँ, अफसोस कर सकती हूँ, इससे ज़्यादा मेरा भी इख्तियार नहीं है। और हमारी तो अपनी ज़िंदगी का नहीं पता कि कब कौन सी गोली आई और किस पे हमारा नाम लिखा हो। बहरहाल कुल्लो नफ्सिन जायकातुल मौत, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। इजाज़त चाहूँगी, अगले फिर किसी नए व्लॉग के साथ दोबारा हाजिर होंगी। आखिर में वही रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। अपने अतराफ में बसने वालों का बहुत ख्याल रखें, खुशियां बांटें, खुशियां समेटें, जालिम से नफरत कीजिए, मजलूम का साथ दीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।